शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान नाबूद, शोर है हो गए दुनिया से मुसलमान नाबूद। हम ये कहते हैं कि थे भी कहीं मुस्लिम मौजूद, वज़ा में तुम हो तो नसारा में तमद्दुन में हनूद। ये वो मुस्लिम है जिन्हें देख के शर्माएं यहूद। यूँ तो सैयद भी हो मिर्ज़ा भी हो अफ़गान भी हो, यूँ तो सैयद भी हो मिर्ज़ा भी हो अफ़गान भी हो। तुम सभी कुछ हो ये तो बताओ कि मुसलमान भी हो। जिनको आता नहीं दुनिया में कोई फन तुम हो, नहीं जिस कौम को परवाए नशे मन तुम हो। बिजलियां जिसमें हो आसूदा वो खरे मन तुम हो, बेच खाते हैं जो असलाफ के मदफन तुम हो। होने को नाम जो कब्रों की तिजारत करके, होने को नाम जो कब्रों की तिजारत करके, क्या ना बेचोगे जो मिल जाएं सनम पत्थर के। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज जिस टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं वो इस्लाम पे लगने वाला घुन है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं आज आपको ये बात बता दूं कि इस्लाम को लगने वाले घुन का आगाज हो चुका है। यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 1400 साल पहले पेशन गोई की थी वो आज हूबहू सच होने वाली है। अल्लाह के नबी ने फरमाया था वैलुल लिल अरब, तबाही है इन अरबों के लिए। अल्लाह के नबी ने फरमाया था क़यामत के नज़दीक ऐसा वक्त आएगा जिस वक्त ये अरब बहुत थोड़े हो जाएंगे और इनको ख़त्म कर दिया जाएगा। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज यूएई ने इसराइल को कबूल कर लिया है और सऊदी अरब भी इसराइल को कबूल करने के लिए बिल्कुल तैयार बैठा है। लेकिन दूसरी तरफ अगर फ़लस्तीन का हाल देखा जाए तो फ़लस्तीन में ये तहलका मच चुका है कि अहले इस्लाम के जो बड़े एम्पायर मुल्क है सऊदी अरब, जिसकी तरफ अहले इस्लाम की हर वक्त नज़र रहती है और जो फ़लस्तीन का सबसे बड़ा दाई था सऊदी अरब, आज वही सऊदी अरब उस फ़लस्तीन को कबूल करने के लिए तुला बैठा है और यहूदियों की आहोश में पनाह लेने को है। नाज़रीन, एक तरफ तो फ़लस्तीन इसमें गमो गुस्सा नजर आता ही है और दूसरी तरफ ईरान का भी ये कहना है कि ये यूएई और सऊदी अरब का एक अहमकाना फैसला है कि वही यहूदी जो आज तक मुसलमानों की रगे हयात काटते रहे, आज वही अहले अरब उन्हीं इसराइलियों को अपनी आहोश में जगह देने को तैयार हैं। ना सिर्फ जगह देने को तैयार हैं बल्कि जनवरी 2020 से सऊदी अरब ने फ़लस्तीन के दरवाजे खोल दिए हैं कि यहां आके कोई भी फ़लस्तीनी सियाहत करे, कारोबार करे, उसे कोई रोक टोक नहीं होगी। हालांकि ये अहले इस्लाम के दरमियान तय था कोई भी इस्लामी मुल्क फ़लस्तीन को कबूल नहीं करेगा, क्योंकि आज तक फ़लस्तीनियों ने मुसलमानों की रगे हयात काटी और कोई भी मौका ऐसा नहीं छोड़ा जहां उन्होंने मुसलमानों के खिलाफ बगावत नहीं की, मुसलमानों के लिए मुश्किलात खड़ी नहीं की। लेकिन आज अहले अरब उन्हीं की आहोश में पनाह लेने को हैं और उन्हीं को तस्लीम कर रहे हैं। ना सिर्फ उनको तस्लीम कर रहे हैं बल्कि उनके साथ दोस्तियां भी बढ़ रही हैं, उनके साथ ताल्लुकात भी बढ़ाए जा रहे हैं और उनके साथ लेन देन और कारोबार का सिलसिला भी जारी हो रहा है। इसी गमो गुस्से की वजह से फ़लस्तीनियों ने अपना सफीर यूएई से वापस बुला लिया है और में मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी और दीगर ममालिक इसकी हमायत में खड़े हैं। सिर्फ यूरोपियन ममालिक बल्कि इस तरह बहरीन, हमान, उर्दन, मिस्र समेत तमाम ममालिक इसे अच्छा करार दे रहे हैं और इसे एक इक़दाम करार दिया जा रहा है। फिलहाल तो ये तय हुआ है कि इसराइल ने जो फ़लस्तीन के मगरबी इलाके अपने कब्जे में किए हुए हैं वो उनसे वापस हट जाएगा और उनको आज़ाद कर देगा। लेकिन उसके सफीर ने बाद में ये ट्वीट किया कि ये हमने महज कुछ वक्त के लिए हमने ये मुआहदा किया है, इस पर पूरा तरह अमल नहीं किया जाएगा। अज़ीज़ नाज़रीन, मैं आपको बता दूं कि सऊदी अरब का इसराइल को कबूल करना मुसलमानों की बहुत ज्यादा दिल आजारी होगी। मुसलमान सऊदी अरब से मोहब्बत करते हैं, हमारे बैतुल्लाह और बैतुल मुक़द्दस हैं और हमारी हर तरह की मोहब्बत सऊदी अरब के लिए होती है और मुसलमान हर तरह की मुस्बत उम्मीद सऊदी अरब से लगाते हैं। लेकिन जिस वक्त अहले इस्लाम के पैदाइशी दुश्मन को सऊदी अरब तस्लीम कर लेगा तो लाखों करोड़ों मुसलमानों की दिल शिकनी होगी और यकीनन कई मुसलमानों के दिल में सऊदी अरब के खिलाफ नफरत जरूर पैदा होगी। नाजरीन, ऐसा ही एक मुआहदा 2002 में भी हुआ था।
عرب ممالک نے یہ شرط رکھی تھی اسرائیل کے سامنے کہ اگر اسرائیل فلسطین سے اپنی فوجیں واپس ہٹا لیتا ہے اور 1967 کے سرحدوں پہ واپس لوٹ جاتا ہے تو ہم اسرائیل کو تسلیم کریں گے، لیکن اس وقت بھی اسرائیل نے اپنے کیے ہوئے وعدے سے منہ موڑ لیا تھا، اور یقیناً ہم دعا کرتے ہیں ایسا نہ ہو، لیکن یقیناً آج بھی اسرائیل کا رویہ کچھ اسی طرح کا ہوگا، کیونکہ اللہ نے قرآن میں اٹل فیصلہ فرما دیا ہے کہ ایک مسلمان اور ایک یہودی کبھی دوست نہیں ہو سکتے۔ اسرائیل جو مسلمانوں کا پیدائشی دشمن ہے وہ کبھی بھی مسلمانوں کے ساتھ وفا نہیں کر سکتا، اور مسلمانوں کی اسرائیل کے ساتھ دوستی کبھی نہیں چل سکتی۔ ناظرین، یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ بھی اسرائیل کی ایک بہت بڑی سازش ہے کہ انہوں نے اسی دن یہ فیصلہ کیا جس دن پاکستان آزاد ہوا تھا۔ عزیز ناظرین، معاہدے میں فی الحال تو فلسطین کے وہ مغربی علاقے جن پر اسرائیل قابض تھا انہیں آزاد کرنے کا معاہدہ ہوا ہے۔ عزیز ناظرین، فی الحال تو یو اے ای نے فلسطین کے ان مغربی علاقوں کی بات کی ہے جن پر اسرائیل قابض تھا، اور فی الحال اسرائیل بھی اس معاہدے پر ہے کہ وہ اپنی فوجوں کو واپس ہٹا لے گا، لیکن نہ تو بیت المقدس کے بارے میں کوئی بات کی گئی، نہ تو مسجد اقصی کی حرمت کے بارے میں کوئی بھی بات کی گئی۔ ناظرین، اسرائیل کے سفیر کا کہنا ہے کہ ان دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی کم ہوگی، اور دونوں ممالک کے وفود نہ صرف ایک دوسرے کے ہاں دورہ کریں گے کہ کئی ایک باہمی معاہدے بھی ہوں گے، ان میں باہمی طور پر سرمایہ داری، سیاحت، براہ راست فضائی پروازیں۔ اگر یو اے ای بیت المقدس جانا چاہے گا تو اس کے لیے راستے بھی کھول دیے جائیں گے، اور پھر یہودی ایجنٹ اپنا کھیل جیسے مرضی چاہیں کھیلتے رہیں گے۔ ٹیلی کمیونیکیشن، ٹیلی ویژن، انٹرنیٹ اور دیگر سہولیات بھی موجود ہوں گی۔ اس کے علاوہ باہمی سیکیورٹی کے معاہدے بھی کیے جائیں گے، اور گھاس کا رکھوالا بحث ہوگی۔ اب وہی اسرائیلی جو آج تک فلسطینیوں پہ قابض رہے، آج وہ ان کی سیکیورٹی کے لیے آئیں گے، یعنی اپنے ظلم کرنے کے لیے اب صحیح طرح ان اسرائیلیوں کو فلسطینیوں پہ مسلط کر دیا جائے گا۔ یہ بالکل اسی طرح کی بات ہے کہ ایک خاوند اپنی بیوی کو پیٹتا ہے اور اس کو کچھ نہ کچھ اس کے میکے کا ڈر خوف ہوتا ہے، لیکن اس کے میکے والے آ کے اس کے خاوند کو کہتے ہیں کہ ہماری بیٹی اب تمہارے حوالے ہے، تم جو چاہو مرضی کرو۔ اب وہ خاوند آزاد ہے، جو مرضی ان کی بیٹی کے ساتھ کرے۔ بالکل اسی طرح کا معاملہ آج فلسطین کے ساتھ بھی ہوا ہے۔ وہ لوگ جو کبھی ڈر اور خوف رکھتے تھے، کبھی سعودی عرب کا، پاکستان کا، یو اے ای کا، کسی کا خوف ان کے دل میں تھا، اب وہی لوگ فلسطین کے اوپر سیکیورٹی کریں گے، بلکہ سیکیورٹی کیا کریں گے، اپنے تشدد کی انتہا کریں گے۔ معزز ناظرین، اب زمانہ عرب کی تمام تر دیواریں، تمام تر دروازے فلسطین کے لیے کھلے ہیں، اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان گرتی ہوئی دیواروں میں مجھے مسلمانوں کا مقتل سجتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آخر میں یہی کہوں گا کہ واعظ قوم کی وہ پختہ خیالی نہ رہی، بلکہ طبعی نہ رہی، وہ شعلہ مکالی نہ رہی، رہ گئی رسم ازاں، روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا، تلقین غزالی نہ رہی، مسجدیں ہم مرسی ہگاہیں کہ نمازی نہ رہے، بلکہ وہ صاحب اوصاف